बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। नन मुंगा सेकंड ईयर फिजिक्स के टॉपिक डिस्कस को वेटस्टोन ब्रिज। वेटस्टोन ब्रिज मुंगा डिफाइन को दिसी ची अ सर्किट यूज्ड टू फाइंड एन अननोन रेजिस्टर। आगा सर्किट ची आगा मुंता दागे पर जरिया सरम यो अननोन रेजिस्टर मालूम यो वायर ची दागे रेजिस्टेंस मुंता मालूम नहीं अमुंग पी आगा फाइंड कवर शू दिस डिवाइस तंग सो वेटस्टोन ब्रिज होता है। दाजम सरा यो इंग्लिश इंजीनियर या साइंटिस्ट दा गनम वेटस्टोन दा वो आगे डिस्कवर कड़ा आगे जोड़ कड़ा दा डिवाइस या दिस सर्किट नुजक होता वेटस्टोन ब्रिज होता है। बेसिकली जम सरा दा मुश्तमिल पर सबनी इट कंसिस्ट ऑन बैटरी गिलवानोमीटर एंड फोर रेजिस्टर। दा जम सरा मुश्तमिल पर सबनी पर गिलवानोमीटर बानी पर बैटरी बानी और पर फोर रेजिस्टर बानी। पदी फोर रेजिस्टर के जमसला द्व रेजिस्टर पैक्स सी द्व रेजिस्टर बस पैक्स पई यो रेजिस्टर पे जमसला वेरिएबल रेजिस्टर पई और बल जमसला बा आन नोन रेजिस्टर पई ताकि मंगा रेजिस्टेंस मालूम और वार्ड जमसला दा रेजिस्टर या R1 वत तासु वेले शई दिता R2 वेले शई और दिता R3 वेले शई दिता R4 दलतो वाला मालूम और कर दिले में और को P में और को और दिले में Q में और को और दिले में R नो और दा कम ची ना मालूम है अगले में X नो और को उस खबर अदारा चिमुंगे चीज़ों से दा P और Q दा वो पैक्स रेजिस्टर भाई P में जम सरे दा पैक्स ते और Q में जम सरे दा पैक्स रेजिस्टर दे और दा X जम सरा आन नोन रेजिस्टर दे दा आन नोन दे आन नोन और दा आर जमसरा दा वेरिएबल रेजिस्टर दे उस गोले दा जमसरा द बैटरी सरा कनेक्टेड दा ईएमएफ जमसरा ई जमसरा दा ईएमएफ शो उस खबरदार ची तो दी बैटरी ना बदलता करंट फ्लो की कन्वेंशनल करंट द पॉजिटिव टर्मिनल द फ्लो की नेगेटिव टर्मिनल था आई करंट जमसरा प्लस का फ्लो की उदा आई करंट ची दत्त की राशि दा जमसर दत्ता दा चूंकि पैरेलल सर्किट है दत्ता बा करंट डिवाइड शी स करंट बा दिलारा बनलाट चाहे बन I1 करंट दवाई और दे करंट हमना I2 करंट दवाई उस खबरदारा कि कम से के बाद जमसरा करंट ज्यादा हो गई चिकला द कम रेजिस्टेंस जमसरा कमी अल्ता करंट ज्यादा हो गई और द कम रेजिस्टेंस कमी नो आगे के बाद जमसरा ज्यादा के बाद कम रेजिस्टेंस फ्लो बा कई हाँ जमसरा दी की बा I1 करंट फ्लो कही तब I2 करंट फ्लो कही दा जमसरा चबक्का मसूल बालिकार कही दा जमसरा पनल कंडीशन बालिकार कही इनी जमसरा बा नुंबा दा आन नोन रेजिस्टेंस संग मालूम नुंबा दा वेरिएबल रेजिस्टर बा दा खपली मर्जी मुताबिक दा चेंज को दा बस सेवा को कमाओगे चिकन मुंगा द दी रेजिस्टेंस द दी R और द दी P दा वैल्यू सेम को दी मतलब दाशो ची द A और द B पे में से कम पोटेंशियल डिफरेंस ये पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन A B अब हम सब बराबरी V B माइनस V A इन द पॉइंट पे में से दी पॉइंट में से पोटेंशियल डिफरेंस या V A माइनस V B दा हम सब प्लस का हाई पोटेंशियल शो और हम सब लो पोटेंशियल शो दी हाई पोटेंशियल ने लो पोटेंशियल माइनस को हम सब द A और द B पे की पोटेंशियल डिफरेंस राशि दक शांति द A और द D पे की पोटेंशियल डिफरेंस मालूम हो A D इज इक्वल टू VA माइनस VD उस खबरदारा चिदा A VA दलीरा पारा दोनों द पारा कामन दे चिकला बजमसरा नल कंडीशन राजी निकला बजमसरा द B और द D पे की पोटेंशियल डिफरेंस इक्वल शी चिकला मुंगा दा R द अननोन रेजिस्टर मुंग द खपली मर्जी मुताबिक सेवा को और कमाओ न मुंगा द A और द B पे की द पोटेंशियल डिफरेंस सेवा को कमाओ तो चिकला जमसरा द D और द B पे की द पोटेंशियल डिफरेंस कल सेम शी नदी मतलब दाशो ची जमसरा पदी वक्त दा गिलवानोमीटर बा दी कमा स्तन चिदा आगा पर डिफ्लेक्शन जमसरा नशो की जमसरा बस जीरो डिफ्लेक्शन शो की वली जका ची गिलवानोमीटर को अलग डिफ्लेक्शन शो के ची कल जमसरा करंट फ्लो कई उस ची कल द डी पॉइंट और द डी पॉइंट पे मेंस की द पोटेंशियल डिफरेंस सेम शी व जे पोटेंशियल डिफरेंस सेम शी नो करंट को ना खतरा ले शी
نه به کرنټ برتلی شي ځکه چې د دواړو پوټینشل سیم دی. نو موږ به دغه کنډیشن څنګه پیدا کوو چې کله د ډي او د بي په منځ کې پوټینشل ډیفرنس سیم شي هغه موږ چینج کوو په دې ریزسټنس باندې. دا ویریبل ریزسټر چې کوم دی دا موږ د خپل مرضۍ مطابق سیوا کوو او کمو به چې دا کله موږ سیوا کوو کمو نو چې کله د دې ریزسټنس او د دې دواړو ویلیو سیم شي نو بیا به د A او د D په منځ کې او د A او د B په منځ کې د A او د D په منځ کې پوټینشل ډیفرنس په سیم بشي. اوس ګورئ زم سره موږ چې کله به VAB برابر شي د VAD نو په دې دوران کې به زموږ سره دا ګلوانومیټر ډیفلیکشن به څه شي زیرو وشي. موږ به دا ویریبل ریزسټر به څه کوو دا به سیوا کوو کمو به چې کله زموږ سره ګلوانومیټر ستن زیرو ته راغله د دې مطلب دا شو چې د دې دواړو پوټینشل وسه شو سیم شو او پوټینشل ته پته ده د A او د B منځ کې پوټینشل به څه برابر دي پوټینشل برابر I ضربي R. نو دلته زموږ سره کومه کرنټ چې دی هغه I1 دی کرنټ زموږ سره I1 او R ریزسټنس زموږ سره P دی نو I into P او دلته چې کوم کرنټ فلو کوي هغه دی I2 into R. زموږ سره یو ایکویشن دا راغی I into P او I2 into R. اوس خبره دا را چونکی زموږ سره B او د D پوټینشل سره دا سیم دی او دا سیم زموږ سره یو کامن پوینټ دی دواړو پوینټ لپاره د دې مطلب دا شو چې زموږ سره د B او د C او د A او د D پوټینشل به د پوټینشل ډیفرنس بټوین D and C and B and C دا به هم سیم وي. اوس ګورئ دلته زموږ سره کم کرنټ I1 چې فلو کوي هغه کرنټ په دلته فلو کوي I1 ځکه چې دې لپاره سره سیریز کمبینیشن دی او په سیریز کمبینیشن کې کرنټ زموږ سره همیشه لپاره سیم وي او دلته چې کوم کرنټ فلو کوي دلته دې لپاره دا سیریز سرکټ دی نو کوم I2 کرنټ چې فلو کوي نو هغه دلته هم فلو وکړي. نو اوس ګورئ پوټینشل ډیفرنس بټوین VBC دا به هم برابر شي د پوټینشل ډیفرنس بټوین VBC دا هم ایکول شي. اوس ګورئ دلته چې کومه کرنټ فلو کوي هغه زموږ سره I1 شو I1 into resistance سره کیو دی نو کیو is equal to دلته چې کوم resistance دی هغه معلومه ده X دی او کرنټ زموږ سره I2 into X دی له ورکو ایکویشن نمبر 2 ان زموږ سره یو ایکویشن جوړ شو چې I1 into P او بل زموږ سره جوړ شو I2R او بل زموږ سره جوړ شو I1Q او I2X. اوس که زه کار وکم چې دا ایکویشن 2 راوالم او په ایکویشن 1 باندې ډیوایډ کړم ایکویشن 1 I1Q is equal to I2X divide by په دې ایکویشن ډیوایډ کوم I1P is equal to I2R. نو I1 او I1 به ختم شي I2 به ختم شي زموږ سره پاتې شي Q divided by P is equal to X divided by R. اوس په دې کې زموږ سره unknown resistance کومه ده دا X دی دا unknown چې معلومه ده R به دې طرف ته راشیب شي نو Q divided by P ضرب R is equal to X یا X is equal to Q divided by P ضرب R. ان تاسو ګورئ دا X زموږ سره کوم ریزسټر و دا زموږ سره نامعلوم و د دې ریزسټنس موږ ته معلوم نه و نو موږ د دې ویټسټون برج په ذریعه سره یو unknown resistance موږ څه کو هغه معلوم کو چې X is equal to Q divided by P ضرب R. موږ ویل زموږ سره به دا په پور ریزسټر مشتمل په دې کې به دا درې زموږ سره معلوم وي په دې دریو کې به دا دوه زموږ سره پیکس وي د Q او د P ویلو پیکس وي او دا R به موږ د خپل مرزي مطابق چینج کوو موږ به دینه دا X د unknown resistance معلومو زموږ سره ویټسټون برج زموږ سره هغه ډیوایس دی چې د هغې په ذریعه سره موږ یو unknown resistance معلومولی شو.